पाक अफगान सरहद पर अफगानिस्तान की जानिब से बिला इश्तियाल फायरिंग। पाक फौज का भरपूर और शदीद जवाब। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक अफगान फोर्सेज ने अंगूर अड्डा, बाजोड़, कुरम, दीर, चित्राल और बाराम चाह के मुकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग की। फायरिंग का मकसद खारिज को सरहद पार करवाना भी था। पाक फौज का भरपूर और शदीद जवाब अब भी जारी। पाक फौज ने अफगान पोस्टों को मौसर तरीके से निशाना बनाया। अफगानिस्तान की मुतादिद बॉर्डर पोस्टें तबाह, दर्जनों अफगान फौजी और खारजी हलाक। तालिबान अपनी मुतादिद पोस्टें छोड़कर फरार, लाशें बिखरी हुई हैं। भारी नुकसानात के बायस मुतअद्दिद अफगान पोस्टें खाली। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक भरपूर जवाब से अफगानी फोर्सेज बौखलाहट का शिकार। अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान की भारी जवाबी कार्रवाई रोकने की दरखास्तें। पाक अफगान सरहद पर अफगान तालिबान की जानिब से बिला इश्तियाल जारहियत के बाद पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक बराबचा के इलाके में अफगान तालिबान की 2nd बटालियन हेडक्वार्टर, अंगूर अड्डा के सामने पोस्ट और कुरम के मुखालिफ इलाके में चोटी पर मौजूद टैंक पोजीशन तबाह। बराबचा में निशाना बनने वाला हेडक्वार्टर अफगान तालिबान की 1st ब्रिगेड से मुंसलिक था, जहां से ख्वारिज और फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों को लॉन्च किया जाता था। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाकिस्तानी फोर्सेस की जवाबी कार्रवाई में दर्जनों अफगान तालिबान और खारजी मारे गए। पाक फौज की जवाबी कार्रवाई भरपूर अंदाज में जारी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की अफगान फोर्सेस की जानिब से पाकिस्तानी सरहदी इलाकों पर बिला इश्तियाल फायरिंग के वाक़यात की शदीद मज़म्मत। कहा, पाकिस्तानी फोर्सेस ने मौसर और बर वक्त रद्द-ए-अमल देकर दुश्मन को वाज़ेह पैगाम दे दिया है कि इश्तियाल अंगेज़ी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। पाकिस्तान एक पुरअमन हमसाया होने के नाते हमेशा बर्दाश्त और हिकमत की पॉलिसी पर अमल पैरा रहा है, मगर अगर मुल्क की सलामती या शहरियों को निशाना बनाया गया तो उसका भरपूर जवाब दिया जाएगा। सऊदी अरब का पाक अफगान सरहद पर कशीदगी पर इज़हार तशवीश। सऊदी वज़ारत ख़ारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया, दोनों ममालिक को चाहिए कि वो कशीदगी में इजाफे से गुरेज करें और बातचीत, हिकमत और तहम्मुल का मुजाहिरा करें ताकि खित्ते में अमन व इस्तेहकाम को बरकरार रखा जा सके। और जनूबी अफ्रीका के खिलाफ पहला टेस्ट टॉस जीतने के बाद कौमी टीम बैटिंग के लिए मैदान में उतर गई। कौमी टीम के कप्तान शान मसूद का कहना है, वर्ल्ड चैंपियन के खिलाफ खेलना बेहतरीन मौका है। स्टेडियम नया है, मालूम नहीं यहाँ टेस्ट मैच कैसा होगा। दूसरी जानिब जनूबी अफ्रीका के कप्तान कहते हैं, 2 अहम खिलाड़ी शरीक नहीं जिनकी कमी महसूस होगी। पाक अफगान सरहद पर अफगानिस्तान की जानिब से बिला इश्तियाल फायरिंग। पाक फौज का भरपूर और शदीद जवाब। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक अफगान फोर्सेज ने अंगूर अड्डा, बाजोड़, कुरम, दीर, चित्राल और बाराम चाह के मुकामात पर बिला इश्तियाल फायरिंग की। फायरिंग का मकसद खारिज को सरहद पार करवाना भी था। पाक फौज का भरपूर और शदीद जवाब अब भी जारी। पाक फौज ने अफगान पोस्टों को मौसर तरीके से निशाना बनाया। अफगानिस्तान की मुतादिद बॉर्डर पोस्टें तबाह, दर्जनों अफगान फौजी और खारजी हलाक। तालिबान अपनी मुतादिद पोस्टें छोड़कर फरार, लाशें बिखरी हुई हैं। भारी नुकसानात के बायस मुतअद्दिद अफगान पोस्टें खाली। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक भरपूर जवाब से अफगानी फोर्सेज बौखलाहट का शिकार। अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान की भारी जवाबी कार्रवाई रोकने की दरखास्तें। पाक अफगान सरहद पर अफगान तालिबान की जानिब से बिला इश्तियाल जारहियत के बाद पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक बराबचा के इलाके में अफगान तालिबान की 2nd बटालियन हेडक्वार्टर, अंगूर अड्डा के सामने पोस्ट और कुरम के मुखालिफ इलाके में चोटी पर मौजूद टैंक पोजीशन तबाह। बराबचा में निशाना बनने वाला हेडक्वार्टर अफगान तालिबान की 1st ब्रिगेड से मुंसलिक था, जहां से ख्वारिज और फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों को लॉन्च किया जाता था। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाकिस्तानी फोर्सेस की जवाबी कार्रवाई में दर्जनों अफगान तालिबान और खारजी मारे गए। पाक फौज की जवाबी कार्रवाई भरपूर अंदाज में जारी। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की अफगान फोर्सेस की जानिब से पाकिस्तानी सरहदी इलाकों पर बिला इश्तियाल फायरिंग के वाक़यात की शदीद मज़म्मत। कहा, पाकिस्तानी फोर्सेस ने मौसर और बर वक्त रद्द-ए-अमल देकर दुश्मन को वाज़ेह पैगाम दे दिया है कि इश्तियाल अंगेज़ी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। पाकिस्तान एक पुरअमन हमसाया होने के नाते
ہمیشہ برداشت اور حکمت کی پالیسی پر عمل پیرا رہا ہے، مگر اگر ملک کی سلامتی یا شہریوں کو نشانہ بنایا گیا تو اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ سعودی عرب کا پاک افغان سرحد پر کشیدگی پر اظہار تشویش۔ سعودی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا، دونوں ممالک کو چاہیے کہ وہ کشیدگی میں اضافے سے گریز کرے اور بات چیت، حکمت اور تحمل کا مظاہرہ کرے تاکہ خطے میں امن و استحکام کو برقرار رکھا جا سکے۔ اور جنوبی افریقہ کے خلاف پہلا ٹیسٹ، ٹاس جیتنے کے بعد قومی ٹیم بیٹنگ کے لیے میدان میں اتر گئی۔ قومی ٹیم کے کپتان شان مسعود کا کہنا ہے، ورلڈ چیمپئن کے خلاف کھیلنا بہترین موقع ہے، سٹیڈیم نیا ہے، معلوم نہیں یہاں ٹیسٹ میچ کیسا ہوگا۔ دوسری جانب جنوبی افریقہ کے کپتان کہتے ہیں، دو اہم کھلاڑی شریک نہیں جن کی کمی محسوس ہوگی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا احتجاج کرنے والوں کو گھر جانے کا مشورہ۔ ایکس پر لکھا، غزہ کے عوام پر 2 سال تک ظلم کے پہاڑ ٹوٹتے رہے، اس دوران دنیا بھر میں احتجاج جاری رہا۔ پاکستان میں بعض لوگوں کو شاید اطلاع ہی نہیں تھی، غزہ میں معاہدے پر دستخط ہو گئے اور جنگ بندی ہو چکی۔ فلسطینیوں سے محبت کے دعوے دار اسلام آباد میں احتجاجی جلوس نکال رہے ہیں، انہیں بتایا جائے جنگ ختم ہو گئی ہے، اب گھر چلے جاؤ۔ مذہبی جماعت کی فیض آباد دھرنے کی کال پر سیکیورٹی انتہائی سخت۔ اسلام آباد اور راولپنڈی کو ملانے والے تمام راستے دوسرے روز بھی بند۔ مرکزی شاہراہوں پر کنٹینرز، جڑواں شہروں کے درمیان آمد و رفت معطل۔ کراچی پریس کلب جانے والے تمام راستے بند، پولیس کی بھاری نفری تعینات۔ پنجاب کے بیشتر شہروں کی سڑکیں بند، شہریوں کو آمد و رفت میں شدید مشکلات۔ لاہور میں 2 روز کشیدہ صورتحال کے بعد حالات معمول کی طرف لوٹنے لگے۔ ڈی آئی جی آپریشنز لاہور فیصل کامران نے تفصیلات بتا دی، کہا مذہبی جماعت کے احتجاج سے 112 پولیس اہلکار زخمی ہوئے، ایس ایس پی کی گاڑی سمیت پولیس کی 9 گاڑیاں جلائی گئیں، ریسکیو اور واسا کی گاڑیوں کو بھی نقصان پہنچایا گیا۔ ملک جب ترقی کرتا ہے تو پرتشدد مظاہرین سڑکوں پر آ جاتے ہیں۔ آزاد کشمیر میں پیپلز پارٹی اپنی حکومت قائم کرے، پارلیمانی پارٹی کا فیصلہ۔ مسلم لیگ نون کی پیپلز پارٹی کو غیر مشروط حمایت کی پیشکش۔ زرداری ہاؤس کراچی میں آزاد کشمیر حکومت سازی پر مشاورتی اجلاس کی اندرونی کہانی۔ فریال تالپور نے پارلیمانی گروپ آزاد کشمیر کی رپورٹ صدر آصف زرداری کو بھجوا دی۔ رپورٹ میں حکومت سازی کے ممکنہ فارمولے کی تفصیلات شامل۔ رائے کے مطابق صدر آصف علی زرداری آزاد کشمیر میں حکومت سازی پلان اور نئے وزیر اعظم کا اعلان کریں گے۔ آصف علی زرداری حتمی اعلان سے قبل نون لیگ اور قیادت کو اعتماد میں لیں گے۔ ڈیجیٹل معیشت کے نفاذ کو مصنوعی ذہانت کے ذریعے مزید مؤثر بنایا جائے گا۔ وزیر اعظم کی مصنوعی ذہانت کے حوالے سے اسٹیئرنگ کمیٹی تشکیل دینے کی ہدایت۔ شہباز شریف کی زیر صدارت مصنوعی ذہانت کے فروغ کے حوالے سے اہم اجلاس، کہا مصنوعی ذہانت کو ملکی معیشت کی ترقی کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں، اس حوالے سے قومی پالیسی کا نفاذ مؤثر طور پر کیا جائے گا۔ مصنوعی ذہانت کے استعمال کے حوالے سے ڈیٹا پروٹیکشن اور ڈیٹا ساورینٹی کو مد نظر رکھا جائے گا۔ مصنوعی ذہانت کا ذمہ دارانہ استعمال یقینی بنایا جائے۔ پنجاب میں ٹیکس فری سعودی انڈسٹریل اسٹیٹ قائم کرنے کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے سعودی بزنس فورم کے چیئرمین منصور بن محمد سعد ال سعود کی سربراہی میں وفد کی ملاقات۔ سعودی وفد کو حکومت پنجاب کے نمایاں اقدامات اور پروجیکٹس پر تفصیلی بریفنگ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا پنجاب میں سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے زیرو ٹائم ٹو سٹارٹ پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے پنجاب میں سرمایہ کاری کے وسیع تر مواقع سے بھی آگاہ کیا۔ سعودی انڈسٹریل اسٹیٹ میں 10 سالہ ٹیکس ہالیڈے، 10 سالہ انکم ٹیکس استثنا، سعودی عرب کے لیے اسپیشل اکنامک زون میں ون ٹائم کسٹم ڈیوٹی استثنا بھی دیا جائے گا۔ سعودی وفد نے پنجاب میں عوامی فلاح و بہبود کے پروجیکٹس کو قابل تحسین قرار دیا۔